हुकूमत की तब्दीली के हवाले से मौलाना से क्या फरमाइश की गई है और मौलाना ने क्या फरमाइश रखी है और उन्हें दोनों जानिब से क्या ऑफर किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किन लोगों के ऊपर बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी ने वफादारी ना होने का इल्जाम लगाया है। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपना आखिरी कार्ड क्या शो किया है। कितने पुराने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वापस आ रहे हैं। मुज़ाकरात के लिए नई बनने वाली कमेटी कब और किस से बात करेगी। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बजाय गवर्नर के इख्तियारात मजीद कैसे खत्म कर दिए गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गिरफ्तार लोगों के हवाले से क्या फैसला देकर उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। नाज़रीन, तमाम तर सवालों का इहाता बिल तरतीब इसी वीलॉग में होगा। सबसे पहले बात का आगाज करते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की अहमियत के हवाले से कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की अगर पार्लियामान के अंदर तादाद को देखा जाए तो वो एमकेएम पाकिस्तान से भी कम है, लेकिन मौजूदा सियासी दौर के अंदर एमकेएम का किरदार उतना नहीं है जितना मौलाना का किरदार हो चुका है। उसकी वजह क्या है? 8 तारीख दी गई मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से, जिसको अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने इंडोर्स भी कर दिया। कल जो गुफ्तगू की उन्होंने कहा कि हमने मौजूदा सूरत हाल के अंदर 8 तारीख की डेडलाइन हुकूमत पाकिस्तान को दे दी है कि अगर मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल को मंजूर नहीं किया जाता तो फिर हमारी तरफ से ये डेडलाइन समझें, फिर हम सड़कों पे होंगे, फिर हमारा मार्च होगा। इससे पहले जमीयत उलमा इस्लाम फे ने सिर्फ और सिर्फ अपने एहतजाजी दायराकार को वसी करते हुए जलसों का ऐलान कर रखा था। किसी रैली का या धरने का या मार्च का ऐलान नहीं था। मौलाना फजलुर रहमान साहब से पहले बिलावल भुट्टो मिलते हैं फैसल वावडा के मिलने के बाद, फिर फैसल वावडा मिलते हैं, फिर उनसे जाके राना सनाउल्लाह साहब मिलते हैं, फिर दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब को वजीर आजम फान करते हैं। यानी आप ये देखिए कि फैसल वावडा साहब, उनको ऑन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं करती, उनको पीएमएलएन भी ऑन नहीं करती, लेकिन वोट उनको जो सेनेटर बनाने के लिए दिए गए थे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और एमकेएम ने दिए। तो यूं ये समझ लें कि चले एमकेएम आगे पीपल्स पार्टी के साथ मिली और एमकेएम के नुमाइंदे ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बात की, या फिर किसी बड़े नुमाइंदे ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बात की, फिर वो मौलाना से बात करते हैं, फिर राना सनाउल्लाह साहब मौलाना के पास जाते हैं हीट चेक करने के लिए कि हिद्दत कितनी है। वो जाके बात करते हैं और पैगाम पहुंचाते हैं। क्योंकि आपको याद होगा कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिले तो खबर ये मंजर आम पे आई कि ऐवान सदर ने उस समरी को वापस भिजवा दिया है। वो बिल, उसके ऊपर एतराजात आयद करके पार्लियामान को भिजवा दिए गए। कल मेरी गुफ्तगू हुई सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब से, और सेनेटर कामरान मुर्तजा जमीयत उलमा इस्लाम फे के तमाम कानूनी उमूर की निगरानी करने वाले शख्स हैं कि 26वीं आईनी तरमीम हो या मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल हो या कोई भी कानून साजी हो जिसके अंदर जमीयत उलमा इस्लाम फे की राय लेनी हो, वो दस्तावेज मौलाना के हाथ के बाद सीधी कामरान मुर्तजा साहब के पास जाती है। उनकी राय को फिर पार्टी राय बनाकर हुकूमत के साथ शेयर किया जाता है। कामरान मुर्तजा साहब कहते हैं कि यह खबर खुद लीक करवाई गई कि ऐवान सदर से वो बिल वापस पार्लियामान को चला गया। पार्लियामान उसकी तस्दीक नहीं कर रहा था कि वो बिल हमारे पास वापस आया है, तो ये खबर लीक करवाई गई। तो उनके मुताबिक मैंने पूछा कि ये बताएं कि इतने ही लोग एक दिन में आके मुलाकात कर जाते हैं, क्या वजह बनती है कि मौलाना एक दिन के अंदर सुपरस्टार बने बैठे हैं और उनसे आके मुलाकातें हो रही हैं। तो उनका जवाब ये था कि मौलाना इन दिनों में यहां पर मौजूद नहीं थे, मौलाना सिंध के दौरे पे थे, मौलाना वापस आए हैं तो सब जो है वो चाय के लिए आ रहे हैं, वो चाय वहां से पी रहे हैं और कुछ खा पी रहे हैं, बस ये सिर्फ गुफ्तो शुनीद हो रही है। तो मैंने ये पूछा कि एक दिन में ही सबके लिए चाय का एहतमाम कर लिया आपने, कोई दिन आगे पीछे हो जाते तो मालूम भी पड़ता, फिर ये भी हो जाता कि चले एक ही तरफ के लोग आ रहे हैं तो वो भी एक अलग बात थी। अब सभी अतराफ के लोग जो हैं वो मौलाना के दर पे हाजिरी दे रहे हैं, तो ये बड़ी अचंभे की बात है। तो वो बात बताएं कि क्या हुआ है। तो उनका यही कहना था कि नहीं, बस हल्की फुल्की गुफ्तो शुनीद हुई है। तो मैंने कहा जी ये बता दें कि ये गुफ्तो शुनीद जो है इसका असल बयानिया कितने अरसे बाद बाहर निकलेगा, और ये गुफ्तो शुनीद एक ही दिन में अहम क्यों थी। तो उनका आगे से जवाब था कि जर्नलिस्ट आप हैं, तो फिर आपका क्या फायदा, आप खोज लगाइए कि क्या हो रहा है। इससे यह तासुर मिलता है
کہ मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास दोनों अतराफ की जो बातें आ रही हैं, ये दोनों अतराफ के नुमाइंदगान जो उन्हें यकीन दहानियां करवा रहे हैं कि कोई नहीं मौलाना साहब हो जाएगा, आपका ये बिल पास हो जाएगा, इसे मिनटों में पास कर देंगे। याद रहे कि पार्लियामान का इजलास 8 तारीख से पहले नहीं है, 8 तारीख की डेडलाइन उनकी तरफ से है। क्या उससे पहले इजलास बुला के इसको पास किया जाएगा? दोनों तरफ से बातें ये हैं, एक तरफ से बड़े पैमाने के ऊपर तब्दीली की बातें और दूसरी तरफ से तब्दीली को रुकवाने के हवाले से किरदार ना अदा करने पर भी कुछ चीजें जो हैं वो उनके साथ शेयर की गई हैं। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम फे कहती है कि 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर भी हमारे साथ हाथ हुआ है। किसने कहा? कामरान मुर्तजा साहब ने। उन्होंने कहा जी हमारे साथ हाथ हुआ है। ये 2 दिन पहले की उनकी गुफ्तगू है जब उन्होंने ये कहा कि हमारे साथ हाथ हुआ। तो क्या अब की बार जमीयत उलमा इस्लाम फे इस बड़ी तब्दीली के हवाले से क्या किरदार अदा कर पाएगी? क्या वो किरदार अदा करना चाहती है? ये एक बुनियादी सवाल है। और वो किरदार अदा करने के लिए जितनी कोशिश है उससे ज्यादा कोशिश इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान दिखाई दे रही है कि इस किरदार अदा करने को किसी ना किसी तरीके से रुकवाया जाए। आप ये देखिए कि इसहाक डार साहब जाके मिलते हैं आसिफ अली जरदारी साहब से, उसके बाद गुफ्तगू जो है वो शहबाज शरीफ साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब से करते हैं। तो इसके बीच में क्या ये सिर्फ एक मदारिस तरमीमी बिल है? मैंने उनसे एक और भी सवाल किया। मैंने कहा जी आप पे बड़ी शफकत और आप पे बड़ी मेहरबानी होती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई जलसा करना चाहे, कोई रैली निकालना चाहे, कोई कॉर्नर मीटिंग ही क्यों ना करना चाहे, या अभी वो इरादा ही करे कि हमने कुछ ना कुछ करना है, तो उनकी गिरफ्तारियां भी हो जाती हैं, पाबंदियां भी लग जाती हैं, दफा 144 भी नाफिज कर दी जाती है। आप बगैर इजाजत उठ के जलसे भी कर लेते हैं, आपके ऊपर कोई तनकीद नहीं की जाती, हालांकि आपके मुताबिक आप हुकूमत के मुखालिफ तहरीक चला रहे हैं। तो आगे से उनका जवाब यह था कि हुकूमत ने हमें जांच रखा है, हुकूमत ने हमें परख रखा है, इसलिए हुकूमत हमारे ऊपर हाथ डालने से कासर दिखाई देती है। तो अब देखना यह है कि जमीयत उलमा इस्लाम फे जो किरदार अदा करने वाली है वो किरदार किस हद तक अहम होगा और हुकूमत उस किरदार से बचने की जो तगोदो कर रही है उसमें किस हद तक कामयाब होगी। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने एक पैगाम दिया है कि इब्तदाई तौर पे हम अपनी एक नई तहरीक चला रहे हैं, उस तहरीक के तनाजुर में सिविल नाफरमानी होगी, यानी आप बिजली के बिल अदा नहीं करेंगे, आप गैस के बिल अदा नहीं करेंगे, आप हुकूमत को टैक्स अदा नहीं करेंगे, इसे सिविल नाफरमानी कहा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सिविल नाफरमानी एक बार पहले भी कर चुकी है, जब एक जलसे के दौरान और धरने के दौरान जो 2014 में था उसमें बिजली के बिल को फाड़ा गया था और उसको आग लगाई गई थी और पैगाम यह दिया गया था कि सिविल नाफरमानी करेंगे। बड़े पैमाने के ऊपर लोगों के जो बिजली के मीटर थे वो उतार लिए गए। बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो सिविल नाफरमानी की कॉल वापस ले ली। अवाम के बारे में उस वक्त की हुकूमत ने यह मौक़िफ़ अपनाया कि देखें जी अवाम का तो बेड़ा गर्क कर दिया, उनके तो मीटर उतर गए, अब ये उनके लिए क्या करेंगे। फिर से सिविल नाफरमानी की बात है और बात यह कि तरसीलाते ज़र जो बैरून मुमालिक से पाकिस्तान को पाकिस्तानी भिजवाते हैं उसकी तादाद को या उसकी अमाउंट को भी कम कर दें। ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से है, लेकिन ऐसी सूरत में कि 5 रुकनी उनकी तरफ से एक कमेटी बनाई गई, वो कमेटी गुफ्तो शुनीद करे, वो जाके मुज़ाकरात करे, मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो सिविल नाफरमानी होगी। लेकिन यहां पर सवाल यह है कि सिविल नाफरमानी से क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी की तरह फिर से दस्तबरदार हो जाएगी या उस पर अटकेगी, या उससे पहले कुछ नताइज जो हैं वो बरामद हो सकते हैं। क्योंकि कल बैरिस्टर गौहर ने यह कहा कि हुकूमत ने, ये उन्होंने क्लेम किया बाकायदा कि हुकूमत उस वक्त जब संजानी के मकाम के इंतखाब के हवाले से हमें ऑफर कर रही थी तो उस वक्त बात बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई के हवाले से हो रही थी और बात यह थी कि कुछ हफ्तों के बाद उनकी रिहाई अमल में लाई जाएगी, लेकिन बानी पीटीआई फौरी तौर पर रिहाई चाहते थे, तो इस वजह से वो मामला खराब हुआ। अब उस नहज तक मुज़ाकरात को वापस लेके जाना, उसके लिए कौन सा तुरप का पत्ता इस्तेमाल किया जाएगा। उधर दूसरी तरफ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने एक इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी मुझे डी चौक पे अकेला छोड़ दिया गया था, लेकिन मैं भागने वाली औरत नहीं हूं। वो जो 12 अफराद थे जिनके बारे में बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मजमूई तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, पुलिस के और रेंजर्स के मिला के 12 अफराद बनते हैं जो उस दिन जाँ बहक हुए, तो उसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जाँ बहक शख्स था ताजुद्दीन, उसके घर बुशरा बीबी गई
اور وہاں پہ 1 کروڑ کا چیک دیا اور انہوں نے ایک سکول بھی ان کے نام سے بنانے کا اعلان کیا. وہاں پر بشریٰ بی بی نے کہا کہ میں بھاگنے والی عورت نہیں ہوں, مجھے ڈی چوک پہ اکیلا چھوڑا. سمجھ نہیں آ رہا تھا لوگ جھوٹ کیوں بول رہے ہیں. انہوں نے کہا خان کے لیے نکلنے والی کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتے تھے. کسی کو نہیں پتا کہ میری گاڑی کون سی ہے. رات 12:30 بجے میں اپنی گاڑی میں اکیلی تھی. وہ ڈی چوک کو اس وقت خالی کروایا جا رہا تھا. انہوں نے کہا میں وہاں سے نہیں ہٹی تھی کیونکہ خان نے ہٹنے کا ہی نہیں کہا تھا. میں نے سب کو کہا تھا مجھے اکیلا نہ چھوڑنا. میں نے صرف آپ کو بتانا ہے کہ میں وہاں پہ اکیلی تھی. اب انہوں نے کہا کہ بہت سارے لوگ اس کے گواہ بھی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کہتی ہیں میں اکیلی تھی, اس میں وہ علی امین گنڈاپور کا نام نہیں لے رہی کہ وہ میرے ساتھ تھے. اس میں وہ پاکستان تحریک انصاف کی کسی مرکزی قیادت کا نام نہیں لے رہی کہ وہ میرے ساتھ تھے. یعنی انہوں نے وفاداری کے اوپر شک اٹھایا کہ ان کو وہاں پر اکیلا چھوڑ کے تمام رہنما جو تھے وہ وہاں سے نکل گئے. وہ اکیلی تھیں, وہ اکیلی تھیں. اور وہ کہتی ہیں گواہ بھی ہیں. تو گواہ کون سے؟ وہ کارکنان ہوں گے. کتنے ہوں گے؟ یعنی وہی صرف وفادار وہاں پر موجود تھے, باقی سارے وہاں سے رفو چکر ہو گئے. یہ ایک چارج شیٹ ہے جو وہ اپنی گفتگو میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اوپر لگا گئی ہیں. پہلے تو یہ بیانیہ بن رہا تھا کہ علی امین گنڈاپور ان کے ہمراہ تھے اور علی امین گنڈاپور کے وہ ساتھ ہی نکل گئی. لیکن وہ یہ کہتی ہیں کہ میں تو وہاں پر موجود ہی نہیں تھی کلثوم اسپتال کے پاس, میں تو ڈی چوک میں چلی گئی تھی, وہاں پر مجھے یہ اکیلا چھوڑ کے گئے اور میں نے کہا بھی تھا کہ مجھے اکیلا نہ چھوڑنا. یہ ایک چارج شیٹ ہے. دوسری بات, علیمہ خان صاحبہ کا اس وقت اگر موقف دیکھیں تو علیمہ خان صاحبہ نے بھی آج کے دن یہ کہا کہ اس وقت وفاقی حکومت جو ہے انہوں نے 3 چیزوں کو زمیں بوس کر دیا. اس نظام میں سرمایہ کاری نہیں آئے گی, نہ ہی تحفظ ہوگا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے 2 مطالبات رکھے ہیں. پہلا, سپریم کورٹ کے ججز کے نیچے جے آئی ٹی بنائی جائے, وہ اس پورے واقعات کی تحقیقات کرے جو 9 مئی سے لے کے اب تک ہوئے. اور پھر ساتھ میں ان کی جانب سے موقف یہ بھی اپنایا گیا کہ گزشتہ روز جو بیرسٹر گوہر سے تلخ کلامی ہوئی تھی, اس تلخ کلامی کی وجوہات انہوں نے بتائیں کہ جو بیرسٹر گوہر کے ساتھ 12 افراد کے معاملے پہ ہوئی. انہوں نے کہا جی بہت سے لوگ لاپتہ ہیں, جیلوں میں ہیں, ان کے والدین پوچھ رہے ہیں کہ ہم سیاسی طور پہ انہیں انسانیت کے طور پہ کہاں پہ کھڑا کر رہے ہیں, اس کا پیچھا کیوں نہیں کر رہے. مجھے اس کے اوپر غصہ ہے کہ کئی لوگ لاپتہ ہیں, لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. گزشتہ روز یہ خبر سامنے آئی تھی کہ علیمہ خان کی کمرہ عدالت میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ کے ساتھ پی ٹی آئی کے اسلام آباد دھرنے میں ہونے والی جو اموات تھیں اس پر تلخ کلامی ہوئی. لیکن آج انہوں نے اس کی تعداد کو نہیں بڑھایا. وہ کیا کہہ رہی ہیں؟ لوگ لاپتہ ہیں. تو کیا لاپتہ لوگوں کو اس فہرست میں شمار کیا جا سکتا ہے؟ قطعی طور پہ نہیں کیا جا سکتا. کیسے کیا جا سکتا ہے؟ نہیں کیا جا سکتا. تو یہ ایک اور معاملہ ہے جو پاکستان تحریک انصاف میں اب زیر بحث ہوگا اور جس کو مخالفین یعنی حکومت جو ہے وہ اس کو بنیاد بنائے گی. دیکھیں جی یہ لاپتہ جو ہیں یہ اس فہرست میں شامل کر رہے ہیں. تو اس ضمن کے اندر اگر اندرونی طور پہ آپ کی تنظیم سازی اور بیانیہ مضبوط ہو تو پھر آپ بیرونی سطح پہ بھی کچھ اپنا سکتے ہیں. ادھر ایک اور معاملہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی باتیں کر رہی تھی وفاقی حکومت. ادھر صوبائی اسمبلی نے خیبر پختونخوا یونیورسٹیز ترمیمی بل 2024 منظور کر لیا. کے پی کے وزیر برائے اعلیٰ تعلیم مینا خان نے خیبر پختونخوا یونیورسٹیز ترمیمی بل 2024 پیش کیا. ایوان نے اسے منظور کیا. اس کے مطابق وزیر اعلیٰ تمام پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کے چانسلر ہوں گے. وائس چانسلرز کی تقرری کا اختیار بھی وزیر اعلیٰ کے پاس رہے گا اور وائس چانسلر کے لیے وزیر اعلیٰ کو اکیڈمک سرچ کمیٹی 3 نام بھیجے گی. بل کے تحت وائس چانسلر کی مدت ملازمت 4 سال کر دی گئی ہے اور مدت ملازمت حکومت کی تشکیل کردہ مانیٹرنگ کمیٹی کے جائزے سے مشروط ہوگی, جبکہ مانیٹرنگ کمیٹی وائس چانسلر کی کارکردگی کا جائزہ لے گی اور 65% سے کم کارکردگی پر مدت ملازمت ختم کی جا سکے گی. ترمیمی بل کے اندر خواتین یونیورسٹیز میں وائس چانسلر صرف خواتین ہی ہوں گی. یہ بل جو ہے یہ منظور ہوا. اب اس کے تحت وہ خیبر پختونخوا جو یہ موقف اصولی طور پہ اپنا رہا تھا کہ ہمارے معاملات میں گورنر راج کیسے لگا سکتے ہیں, یہ ہمیں سنب کرنے کی کوشش ہے. جو اختیارات آئین کے مطابق ہیں وہ رہیں گے. اب ایک صوبے کے اندر صرف گورنر سے اختیارات لے لیے جائیں. یہاں پہ کوئی ٹلٹ نہیں ہے, کسی کی سائیڈ نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ ایک صوبے کے اندر آپ اختیارات جو آئین نے دیے ہوئے تھے گورنر کو آپ نے وہ سلب کر لیے, وہ اختیارات اپنے پاس لے لیے. آپ کو وہ گورنر پسند نہیں تھا, اس کی شخصیت پسند نہیں تھی, لیکن آپ نے وہ اختیارات واپس لے لیے اور واپس لینے پہ وہ چانسلر کا عہدہ جو اعزازی طور پہ گورنر کے پاس تھا وہ اپنے پاس لے لیے. تو جواز تو آپ خود پیدا کر رہے ہیں. یعنی آئین کے اندر جو اختیارات تھے ویسے رہنے دیتے. آپ کو نہیں پسند تھی شخصیت, آپ کو اس کے اقدام نہیں پسند, آپ اعتراضات برقرار رکھتے تھے,
لیکن آپ خود ماڈل تبدیل کر رہے ہیں. جب آپ خود ماڈل تبدیل کر رہے ہیں تو پھر دوسری طرف سے بھی تو ہلہ بولا جائے گا. لیکن اس سب میں صرف 2-3 ہفتے درکار ہیں. 2-3 ہفتوں کے اندر ایک جو ایسی کھچڑی پک رہی ہے وہ اپنی اصل شکل میں واضح ہو جائے گی کہ کیا وہ صحیح بنی ہے یا نیچے لگ چکی ہے. یہ سارا منظرنامہ جو اس وقت مولانا فضل الرحمان کا گھر محور سیاست بنا ہوا ہے نا, اس سے نتیجہ اخذ کیجئے گا کہ کیا بنتا ہے. ادھر اگر قانونی منظرنامے کو دیکھیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے عام شہریوں کی گرفتاری کے کیس میں پولیس کے رویے پر برہمی کا اظہار کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے احتجاج کے نام کے اوپر موجودہ صورتحال میں عام شہریوں کو گرفتار کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی, اور اس سلسلے میں صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار جو ہیں وہ عدالت کے اندر پیش ہوئے. دیگر ان کے ساتھ اور بھی تھے. جسٹس ارباب محمد طاہر جو تھے انہوں نے پولیس کے رویے پر برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا یہ لوگ, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, ایسے لوگوں کو اٹھا کر گرفتاری ڈال رہے ہیں, یہ تو بالکل غلط ہے. جو احتجاج میں شریک ہی نہیں ہے اسے کیسے اٹھا سکتے ہیں آپ, اس کو کیسے گرفتار کر سکتے ہیں. صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے اس موقع کے اوپر کہا کہ یہ معاملہ جو ہے اسلام آباد میں جو ہونے لگ پڑا ہے وفاقی دارالحکومت میں کیا تاثر چھوڑے گا. ارباب محمد طاہر صاحب نے کہا کہ اسلام آباد میں اب ہو رہا ہے تو آپ کو اس لیے محسوس ہو رہا ہے. عدالت نے F10 سے احتجاج کیس میں گرفتار سبزی فروش کے بھائی کو جوڈیشل کر دیا. یہ خبر کیا ہے کہ پہلے انہوں نے کہا کہ کیوں اٹھا رہے, پھر انہوں نے جوڈیشل کر دیا. اب آنے والے دنوں کے اندر یہ منظرنامہ آپ کو اس تیزی سے پھیلتا ہوا دکھائی دے گا کہ جس پہ آپ سمجھ پائیں گے یا نہیں سمجھ پائیں گے کہ ملک کے اندر ہو کیا رہا, لیکن تیزی بہت سی ہے. اور اسی تیزی کے اندر انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما عمر ایوب اور راجہ بشارت کی درخواست ضمانت منظور کر کے دونوں کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. دونوں کو کل اڈیالہ جیل کے باہر سے گرفتار کیا گیا تھا. عمر ایوب خان, راجہ بشارت, ناصر چٹھا سمیت 5 رہنماؤں کو ATC کے جج امجد علی شاہ کی عدالت میں پیش کیا گیا. بابر اوان پیش ہوئے ان کی طرف سے, اور پھر درخواست بعد از گرفتاری کے اوپر انہوں نے دلائل دیے. تو دلائل دینے پہ انہوں نے جو موقف اس کے اندر اپنایا ہے, اس موقف کی بنا کے اوپر ان دونوں کو رہا کر دیا گیا, اور عدالتی کارروائی پوری ہونے کے بعد عمر ایوب اور راجہ بشارت کو رہا کر دیا گیا. SP صدر راولپنڈی نبیل کھوکھر سمیت 5 افسران کو توہین عدالت کا بھی نوٹس جاری کیا گیا. گزشتہ روز عدالتی احکامات کے باوجود ان دونوں کو پیش نہ کرنے پر پولیس افسران کے خلاف توہین عدالت کا کیس ہے. اب ایک طرف یہ کیسز ہیں, دوسری طرف آپ کو آنے والے دنوں کے اندر فیک نیوز کے اوپر کیسز چلتے ہوئے دکھائی دیں گے, اور فیک نیوز کے اوپر گرفتاریاں ہوتی دکھائی دیں گی. اب وہ فیک نیوز والا جو معاملہ ہے وہ کس حد تک حکومت کو سپورٹ کرے گا, یہ بھی ایک اہم سوال. اگر سپریم کورٹ کے منظرنامے کو دیکھیں تو سپریم کورٹ میں جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس تھا وہ تو بغیر نتیجہ ختم ہوا, لیکن اس کے اوپر اعتراض جو تھا وہ منصور علی شاہ صاحب نے اٹھایا تھا کہ آپ پہلے یہ فیصلہ کر لیں 26ویں آئینی ترمیم کی درخواستوں کا, تاکہ اس کی حیت کے صحیح اور غلط ہونے کے بارے میں جو ہے وہ مستقبل میں فیصلہ ہو سکے. اس کے اوپر وزیر دفاع خواجہ آصف نے سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج منصور علی شاہ کے خط پہ رد عمل میں کہا کہ یہ سیلیکٹیو سینس آف جسٹس آپ کے مقام کو زیب نہیں دیتا. جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی کو خط لکھا تھا, تو منصور علی شاہ صاحب نے 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے لیے فل کورٹ بنانے کی درخواست کی تھی, اور کہا تھا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو درخواستیں سماعت کے لیے لگانے کا حکم دیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ تشکیل 9 جو اس کی ہوئی ہے جوڈیشل کمیشن کی, تو ترمیم کے خلاف 2 درجن سے زائد درخواستیں ہیں, اور یہ درخواستیں منظور بھی ہو سکتی ہیں, رد بھی ہو سکتی ہیں. اگر منظور ہوتی ہیں تو اس کو پھر جوڈیشل کمیشن کے فیصلوں کی جو وقت ختم ہو جائے گی, تو ہمیں شرمندگی سے بچنے کے لیے فل کورٹ بنا دینا چاہیے. تو اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب نے لکھا سوشل میڈیا پہ کہ نہایت محترم جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خط میں خدشے کا اظہار فرمایا ہے. انہیں خدشہ ہے کہ ان کے خط کے مندرجات پہ عمل نہ ہوا تو عوام کا عدلیہ سے اعتماد اٹھ جائے گا. انہوں نے کہا محترم جج صاحب اعلیٰ عدلیہ کے ساتھ عرصہ دراز سے وابستہ ہیں, ان کی اس وابستگی کے دوران عدلیہ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اس کے عینی گواہ ہیں. ثاقب نثار کھوسا صاحب, اعجاز الاحسن اور مظاہر علی اکبر نقوی, ان کا عدلیہ کا وقار پامال کرنے والے چند نام ان کے ساتھ کام کرتے رہے. انہوں نے کہا بہت سی اور بھی صاحبان عدلیہ کے وقار کو پامال کرنے والے ہیں. محترم شاہ صاحب اس وقت عوام کا اعتماد مجروح ہونے کا آپ کو خیال نہ آیا, یہ شکایت کسی ذاتی وجہ سے ہے محترم شاہ صاحب. انہوں نے کہا محترم شاہ صاحب آپ بہت بڑے مقام پہ فائز ہیں, میرے لیے آپ محترم ہیں. محترم شاہ صاحب یہ سیلیکٹیو سینس آف جسٹس آپ کے مقام کو زیب نہیں دیتا. اب جب کی بات وہ کر رہے ہیں یعنی خواجہ آصف صاحب, اس وقت جو منصور علی شاہ صاحب تھے وہ ججز کمیٹی کا حصہ نہیں تھے. پہلی بات یعنی ججز کمیٹی میں پچھلے رولز کے مطابق چیف جسٹس, سینئر پیونی جج اور ان کے بعد کے جج ہوتے ہیں.
जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कब बोलना शुरू हुए? जब वो जजेस कमेटी के अंदर शामिल हुए, कि जब सीनियर प्यूनी जज वहां पर जस्टिस एजाजुल एहसन उनसे ऊपर थे, वो चले गए तो फिर ये सीनियर जज वहां पे हो गए। काजी फाइज ईसा के बाद सीनियर प्यूनी जज यही थे। लेकिन फिर जब अब की बार जस्टिस याहिया अफरीदी साहब इनके ऊपर आए तो फिर भी प्यूनी जज वही हैं, तो वो तब बोल रहे हैं। ये सवाल उठाइए कि क्या वो जजेस कमेटी का जब हिस्सा थे तब कुछ हुआ, तब वो बोले या नहीं बोले, या अब के मामलात के ऊपर या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के मामले के ऊपर क्या कोई जूनियर जज बोल सकता है? एक सवाल है। वजीर दिफा के मनसब पे बैठे हुए कोई भी शख्स हो, वो इस पूरे मंजरनामे को और कानून को भी समझता है, तरीक़ाकार को भी समझता है। तो क्या अब महाज मजीद खुलने वाले हैं या तोपें खामोश होने वाली? मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।